बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम एक ऐसे मसले पर बात करने वाले हैं जो तकरीबन हर मुसलमान की जिंदगी में कभी ना कभी जरूर पेश आता है। अगर नमाज रह जाए तो क्या करें? अगर फज्र के लिए आंख ही न खुली और सूरज निकल आया, अगर जोहर के वक्त सो गए और आंख असर में खुली, अगर नमाज याद ही न रही और उसका वक्त गुजर गया, और सबसे अहम सवाल, क्या जानबूझकर छोड़ी हुई नमाज भी बाद में कज़ा पढ़ लेने से मामला खत्म हो जाता है? आज हम पहले समझेंगे कि कज़ा नमाज असल में है क्या, फिर डॉक्टर जाकिर नाइक, डॉक्टर इसरार अहमद और जावेद अहमद गामदी साहब के मौक़िफ़ को देखेंगे, और आखिर में नूर खुदा उर्दू पर किसी शख्सियत या मसलक के बजाय कुरान और सहीह अहादीस के सामने मामला रखेंगे। सबसे पहले, नमाज कज़ा कब होती है? अल्लाह ताली ने फरमाया, इन्नस्सलात कानत अलल मुअमिनीन किताबन मौक़ूता, यानी बेशक नमाज मोमिनों पर मुकर्रर औकात में फ़र्ज की गई है। सूरह निसा 103, यानी 5 नमाजों के औकात मुकर्रर हैं। फज्र तुलुए फज्र से सूरज निकलने तक, ज़हर अपने मुकर्रर वक्त में, असर अपने मुकर्रर वक्त में, मगरिब सूरज ग्रूब होने के बाद अपने वक्त में, और अशा अपने मुकर्रर वक्त में। असल हुक्म यही है कि नमाज अपने वक्त के अंदर अदा की जाए। अगर नमाज नींद की वजह से रह जाए, यहाँ नबी करीम का हुक्म निहायत वाज़ेह है। हज़रत इन्स रदी अल्लाह अन्हा से रवायत है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि जो शख्स नमाज भूल जाए या उससे सविया रह जाए तो जब उसे याद आए उसे अदा कर ले। सुन्ना। और एक दूसरी सही रवायत में नबी ने वाज़ेह फरमाया, कोताही नींद में नहीं, कोताही बीदारी की हालत में है। और अगर कोई नमाज भूल जाए या सोता रह जाए तो याद आने पर उसे अदा करे। सुन्ना। जरा गौर कीजिए, अगर आपने अलार्म लगाया, नमाज पढ़ने का इरादा था, लेकिन नींद गालिब आ गई और फज्र के वक्त आंख नहीं खुली, फिर सुबह 8 बजे आंख खुली और सूरज निकल चुका है, तो ये मत कहीं अब तो फज्र कज़ा हो गई, कल पढ़ लूंगा। नहीं, उठें, वजू करें और फज्र अदा करें। खुद रसूलुल्लाह के साथ ऐसा वाक़या पेश आया। एक सफ़र के दौरान रसूलुल्लाह और सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम आराम के लिए सोए और फज्र के वक्त बीदार न हो सके, यहाँ तक कि सूरज निकल आया। फिर रसूलुल्लाह बीदार हुए, वज़ू किया गया और फज्र की नमाज अदा की गई। रवायात में फज्र की 2 सनतें अदा करने का जिक्र भी मौजूद है। सुन्ना, यानी अगर फज्र नींद की वजह से रह गई और सूरज निकल आया तो नमाज खत्म नहीं हो गई, बीदार होने के बाद अदा की जाएगी। ये नबी का अमली तरीका है। अगर ज़ोहर में सो गए और असर में आंख खुली, बिल्कुल यही उसूल है। मसलन आप ज़ोहर से पहले सोए, आपका इरादा था कि ज़ोहर पढ़ेंगे, लेकिन नींद गहरी हो गई, आंख खुली तो असर का वक्त शुरू हो चुका था, तो ज़हर को छोड़ नहीं देना, जागने के बाद रह जाने वाली ज़हर अदा करें, क्योंकि नबी का उसूल किसी एक नमाज तक महदूद नहीं। जो नमाज नींद या भूल की वजह से रह जाए, याद आने पर उसे अदा किया जाए। सुन्ना। अगर असर रह गई और मगरिब हो गई, अगर वाकई नींद, भूल या किसी गैर अख्तियारी वजह से असर रह गई और मगरिब का वक्त आ गया, तो रह जाने वाली नमाज अदा की जाएगी। यहां भी बुनियादी उसूल यही है, जैसे ही याद आए या उज़्र खत्म हो, नमाज अदा करो। लेकिन अगर इंसान जानबूझकर नमाज छोड़ दे, यहां मसला बहुत ज्यादा संजीदा हो जाता है। नींद और भूल के बारे में हमारे पास रसूलुल्लाह का बिल्कुल वाज़ेह हुक्म मौजूद है, लेकिन जो शख्स जाग रहा है, वक्त मालूम है, नमाज पढ़ सकता है, फिर कहता है बाद में कज़ा पढ़ लूंगा, तो इसे नींद की वजह से रह जाने वाली नमाज के बराबर समझना दुरुस्त नहीं। नबी ने फरमाया, कोताही नींद में नहीं, कोताही बीदारी की हालत में है। सुन्ना, यानी कज़ा नमाज को नमाज मुअख्खर करने का मामूली सा शॉर्टकट न बनाएं। डॉक्टर जाकिर नाइक का नुक्ता नज़र। डॉक्टर जाकिर नाइक नमाज को इसके मुकर्रर वक्त पर अदा करने की अहमियत पर बहुत जोर देते हैं। इनकी गुफ्तगू में ये उसूल वाज़ेह मिलता है कि दावत व तबलीग जैसा दीनी काम भी फ़र्ज नमाज को बेअहमियत करने का जवाज़ नहीं बनता। फ़र्ज नमाज की पाबंदी दाई पर भी लाजिम है। डेली मोशन, यानी काम चल रहा था, लेक्चर था, शॉपिंग थी, मूवी थी, दोस्त बैठे हुए थे, बाद में कज़ा पढ़ लेंगे, ये नमाज के साथ सही रवैया नहीं। अलबत्ता नींद या भूल की सूरत में असल नबवी हुक्म यही है कि याद आने या बीदार होने पर नमाज अदा की जाए। डॉक्टर इसरार अहमद का नुक़ते नज़र। डॉक्टर इसरार अहमद नमाज को दीन के बुनियादी फ़राइज़ में इंतहाई अहम मकाम देते थे, लेकिन एक दिलचस्प मसला क़ज़ाए उम्री का है। डॉक्टर इसरार अहमद से सवाल किया गया कि अगर कोई शख्स तवील उर्से तक नमाजों से दूर रहा और फिर सच्ची तौबा करके अल्लाह की तरफ वापस आ गया, तो साबिक़ा पूरी ज़िंदगी की नमाजों का क्या करे? उनके दस्तयाब बयान में बुनियादी जोर सच्ची तौबा पर है।
حقیقی ندامت گناہ چھوڑنا اور آئندہ اس طرف واپس نہ جانے کا پختہ ارادہ۔ درسرار یعنی یہاں ایک اہم فرق سمجھنا چاہیے، ایک نماز اتفاقاً رہ جانا اور کئی سال نماز نہ پڑھنے کے بعد اللہ کی طرف واپس آنا، یہ دونوں بالکل ایک جیسے مسائل نہیں ہیں۔ جاوید احمد غامدی صاحب کا نقطہ نظر۔ غامدی صاحب بھی نیند یا بھول کی وجہ سے رہ جانے والی نماز کے بارے میں اسی نبوی ہدایت کو بنیاد بناتے ہیں کہ انسان متنبہ ہوتے ہی نماز ادا کرے۔ ان کے متعلق دستیاب مواد میں بھی عمر بھر کی نمازوں کو ایک مسلسل نیومیریکل ڈیٹ بنا کر ادا کرنے کے تصور اور اتفاقاً رہ جانے والی نماز کے درمیان فرق کیا گیا ہے۔ آسک گمیدی لہذا ان کے موقف کو یہ کہہ کر بیان کرنا کہ قضا نماز ہوتی ہی نہیں، درست اور مکمل ریپریزنٹیشن نہیں ہوگا۔ اب نور خدا اردو کیا کہتا ہے؟ نور خدا اردو کا کوئی الگ دین، الگ فقہ یا الگ شریعت نہیں۔ ہماری کوشش صرف یہ ہے کہ جہاں قرآن واضح ہو وہاں قرآن کے سامنے سر جھکا دیں، اور جہاں رسول اللہ کی صحیح حدیث واضح ہو وہاں اپنی رائے کو پیچھے کر دیں۔ اور اس مسئلے میں ایک بات بالکل واضح ہے، نیند یا بھول سے نماز رہ گئی، جیسے ہی آنکھ کھلے یا یاد آئے نماز ادا کریں۔ یہ براہ راست رسول اللہ کا حکم ہے۔ سننا فجر کے بعد سورج نکل گیا پھر بھی نماز ادا کریں۔ خود نبی اور صحابہ سے سفر میں فجر کے بعد سورج نکل جانے کا واقعہ ثابت ہے اور بیدار ہونے کے بعد نماز ادا کی گئی۔ سننا ظہر سو کر رہ گئی اور عصر میں آنکھ کھلی، یاد آتے ہی رہ جانے والی نماز ادا کریں۔ نماز بھول گئے، جیسے ہی یاد آئے ادا کریں۔ لیکن جان بوجھ کر نماز چھوڑنے والا، یہاں ہم لوگوں کو ایک بہت خطرناک غلط فہمی سے نکالنا چاہتے ہیں۔ یہ مت سوچیں کوئی بات نہیں، ابھی چھوڑ دیتا ہوں، رات کو قضا پڑھ لوں گا۔ نماز اللہ نے وقت مقرر کر کے فرض کی ہے، جان بوجھ کر وقت گزار دینا گناہ کا معاملہ ہے۔ ایسے شخص کو سب سے پہلے اپنے کیے پر سچی توبہ کرنی چاہیے اور آئندہ نماز کی حفاظت کا پختہ عزم کرنا چاہیے۔ جان بوجھ کر چھوڑی ہوئی نماز کی قضا کے فقہی حکم میں اہل علم کے درمیان اختلاف موجود ہے، اس لیے ہم اختلاف کو چھپا کر اپنی رائے کو واحد صحیح اسلامی حکم نہیں کہیں گے۔ لیکن ایک چیز میں کوئی شک نہیں، جان بوجھ کر نماز چھوڑنے کو معمولی نہ سمجھیں۔ ایک اور اہم بات، اگر آپ رات کو جانتے ہیں کہ فجر چھوٹنے کا شدید امکان ہے اور پھر بھی کوئی کوشش نہیں کرتے، نہ الارم نہ کسی کو جگانے کے لیے کہتے ہیں اور جان بوجھ کر ایسی غفلت اختیار کرتے ہیں، تو پھر ہر مرتبہ یہ کہہ دینا میں تو سو رہا تھا، میری کوئی غلطی نہیں، صحیح رویہ نہیں۔ حدیث میں نیند کی وجہ سے رہ جانے والی نماز کی معافی کا مطلب یہ نہیں کہ انسان نماز کے بارے میں جان بوجھ کر بے پرواہ ہو جائے۔ خلاصہ، اپنی نماز کو 3 اصولوں میں یاد رکھیں۔ پہلا، نماز ہمیشہ اس کے مقررہ وقت میں ادا کرنے کی پوری کوشش کریں۔ دوسرا، نیند یا بھول سے رہ جائے تو آنکھ کھلتے یا یاد آتے ہی ادا کریں۔ تیسرا، جان بوجھ کر نماز چھوڑنے کو بعد میں قضا پڑھ لوں گا کہہ کر معمول نہ بنائیں۔ اللہ کے حضور توبہ کریں اور نماز کی حفاظت شروع کریں۔ اور شاید آج کی پوری ویڈیو کا سب سے خوبصورت جملہ یہی ہے، اللہ نے آپ سے وہ چیز نہیں پوچھی جو آپ کے اختیار میں نہیں تھی، لیکن جو چیز آپ کے اختیار میں تھی اس کی ذمہ داری آپ پر ہے۔ نیند غالب آ گئی، اٹھ کر نماز پڑھ لیجئے۔ بھول گئے، یاد آتے ہی نماز پڑھ لیجئے۔ لیکن اگر اللہ نے آپ کو بیدار رکھا، وقت دیا، صحت دی، وضو کے لیے پانی دیا اور پھر بھی آپ نے نماز کو جان بوجھ کر چھوڑ دیا، تو پھر مسئلہ صرف قضا کا نہیں، اللہ کے سامنے اپنے رویے کا بھی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں نماز قائم کرنے والوں میں شامل فرمائے، ہماری بھول چوک معاف فرمائے اور ہمیں اپنی نمازوں کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو یہ پیغام فائدہ مند لگا ہو تو اسے دوسروں تک ضرور پہنچائیے۔ یہ ہے نور خدا اردو، جہاں ہماری کوشش کسی شخصیت کی اندھی پیروی نہیں بلکہ قرآن اور رسول اللہ کی صحیح تعلیمات کو سمجھنا اور آگے پہنچانا ہے۔